अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्तक़बाल है आपका ज़ुबैर एजुकेटर चैनल पर। मैं ज़ुबैर अहमद फ़ाज़। नाज़रीन, पिछले कुछ वीडियोस में हमने ज़बान की आमोज़िश और हुसूल याबी इस सबक को मुकम्मल किया। आइए आज मैं सबक नंबर 2 ज़बान की तदरीस के उसूल और तरीक़े ये लेकर हाज़िर हुआ हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप वो वीडियो ज़रूर देखें प्लेलिस्ट में चैनल पर जाकर, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। आज के सबक को मुकम्मल होने तक मुझे उम्मीद है कि आप तफसील से सबक को समझ जाएंगे और एग्ज़ाम के लिए आपके लिए बहुत आसानी होगी, क्योंकि आज के सबक में मैं आपको तफसील से बताने वाला हूं और मज़ीद ऑप्शन की भी वजाहत करते चलूँगा। लिहाजा आप वीडियो को आखिर तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलें, सवाल नंबर 1, तदरीस के किस उसूल के मुताबिक असातिज़ा को बच्चों की साबिक़ा मालूमात को नई मालूमात से जोड़ना चाहिए। देखिए, बहुत ही आसान सवाल है ये। इसके अंदर ऑप्शन दिए गए हैं, आसान से मुश्किल की तरफ, ऑप्शन बी मालूम से नामालूम की तरफ, ऑप्शन सी मखरून से मुजर्रद की तरफ, ऑप्शन डी कुल से जुज़ की तरफ। तो नाज़रीन, इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, मालूम से नामालूम की तरफ। देखिए, इस उसूल के मतलब है कि नई चीज़ें सिखाने से पहले बच्ची की पुरानी यानी साबिक़ा मालूमात का इस्तेमाल करना है। अगर हम इसे मिसाल से समझें तो देखें, अगर उस्ताद बच्चों को इस्म पढ़ा रहा है, नाउन पढ़ाने की कोशिश कर रहा है, तो सबसे पहले वो पूछेगा कि तुम्हारा नाम क्या है। यानी ये बच्चों को मालूम है, उनका नाम उन्हें मालूम है। बच्चे जवाब भी दे देंगे। फिर बताता है कि किसी भी नाम को इस्म कहते हैं। अब इसकी मुख्तलिफ़ किस्में हैं नाज़रीन, यानी उन्हें ये नहीं पता था कि किसी भी नाम को इस्म कहते हैं, ये नामालूम था। अब आइए, मज़ीद 3 ऑप्शन दिए गए हैं। ए में दिया है आसान से मुश्किल की तरफ। इसमें देखें, पहले आसान मवाद और फिर पेचीदा मवाद पेश किया जाता है, जैसे कि पहले जुमले फिर पैराग्राफ। ऑप्शन नंबर सी में देखिए, मखरून से मुजर्रद की तरफ। मखरून यानी ठोस चीज़। याद रखिएगा नाज़रीन, ये एक हो सकता है पहली बार भी सुना होगा बहुत सारे लोगों ने ये लफ्ज़। देखिए, मखरून से मुजर्रद की तरफ में इसमें पहले ठोस चीज़ दिखाई जाती है, फिर ख़याली तस्वुर समझाया जाता है, मुजर्रद। उसके बाद ऑप्शन डी है कुल से जुज़ की तरफ। कुल से जुज़ यानी इसमें पहले पूरी चीज़ दिखाई जाती है, फिर उसके हिस्से, जैसे मिसाल के तौर पर पहले दरख्त बताएंगे बच्चों को, फिर जड़, तना और मुख्तलिफ़ चीज़ें दिखाएंगे। चलिए नाज़रीन, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर 2, वो कौन सा तरीक़ा है या तरीक़े तदरीस है जिसमें मादरी ज़बान का इस्तेमाल बिल्कुल ममनू है और हदफ ज़बान यानी टारगेट ज़बान यानी टारगेट लैंग्वेज बराह रास्त सिखाई जाती है। ऑप्शन ए है क़वायद तर्जुमे का तरीक़ा, ऑप्शन बी दो लिसानी या ज़ू लिसानी कहते हैं उसे तरीक़ा, ऑप्शन सी रास्त तरीक़ा, ऑप्शन डी साख्तियाती तरीक़ा स्ट्रक्चरल मेथड। तो नाज़रीन, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी रास्त तरीक़ा यानी डायरेक्ट मेथड। इसमें देखें नाज़रीन, इसमें मादरी ज़बान का इस्तेमाल ममनू है, मना है, और दूसरी ज़बान को बराह रास्त अशिया से जोड़कर सिखाया जाता है तालीमी वसाइल इस्तेमाल करते हुए। अब मिसाल के तौर पे अगर समझें, उस्ताद चेयर सिखाने के लिए क्लास में पड़ी कुर्सी की तरफ इशारा करता है और कहता है दिस इज़ अ चेयर। वो उर्दू का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता। यानी जिस लैंग्वेज में हम पढ़ा रहे हैं, मिसाल के तौर पर अगर इंग्लिश पढ़ा रहे हैं तो इंग्लिश में ही तमाम चीज़ें उनको सिखानी है, इंग्लिश में ही बोलना है, उर्दू वहाँ पर नहीं बोलना है। अब देखें दिगर ऑप्शन, क़वायद पहला है क़वायद तर्जुमे का तरीक़ा। इसमें हर लफ्ज़ और जुमले का मादरी ज़बान में तर्जुमा किया जाता है, जो पहला तरीक़ा है। ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, क्योंकि बच्चों की आमोज़िश, बच्चों का इक्तिसाब बेहतर हो, इसलिए इस तरीक़ा अपनाना पड़ता है। उसके बाद ऑप्शन बी देखिए, ज़ू लिसानी तरीक़ा। इसमें मुश्किल अल्फाज या जो तस्वुरात समझाने के लिए उस्ताद मादरी ज़बान की मदद ले सकता है या लेता ही है। ऑप्शन डी
ساختیاتی طریقہ اسٹرکچرل میتھڈ. اس میں دیکھیں ناظرین، یہ جملوں کی بناوٹ جو اسٹرکچر ہوتا ہے اور جو پیٹرن ہوتا ہے اس کی مشق پر زور دیتا ہے یہ طریقہ. امید ہے یہ چاروں طریقے کے بارے میں آپ مختصر جان گئے ہوں گے. آئیے اگلا سوال سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیے سوال آ سکتا ہے امتحان میں، BICS BICS کا مکمل نام کیا ہے؟ آپشن اے بیسک انٹرنیشنل کمیونیکیشن اسکل، آپشن بی بیسک انٹرپرسنل کمیونیکیشن اسکل، آپشن سی بیسک انٹیگریٹڈ کنٹینٹ اسکل، آپشن ڈی بائلنگول انٹیگریٹڈ کورس اسکلز. ناظرین اس کا ہم کو فل نیم بتانا ہے انگلش میں، یعنی اس کی وضاحت کرنی ہے، پورا نام بتانا ہے، شارٹ فارم دیا گیا ہے. تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی. آپشن نمبر بی بیسک انٹرپرسنل کمیونیکیشن اسکل. اب یہ سمجھیے کیا چیز ہے. یہ وہ زبان ہے جو سماجی میل جول اور روزمرہ کی بات چیت میں استعمال ہوتی ہے. اب کیسے ہیں دیکھیں، اگر لنچ بریک میں ایک بچہ دوسرے سے کہتا ہے آج میرے ٹفن میں بریانی ہے، کیا تم کھاؤ گے؟ آج میرے ٹفن میں بریانی ہے، کیا تم کھاؤ گے؟ اس طرح کے سوال ہے، یعنی یہ سماجی میل جول اور روزمرہ کی بات چیت میں استعمال ہوتی ہے. آئیے ناظرین سوال نمبر 4 سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اسٹیفن کریشن کے مطابق زبان کے حصول کے لیے کون سا مفروضہ ضروری ہے، یعنی حصول یابی کے لیے؟ آپشن اے شعوری کوشش اور قواعد کا رٹا مارنا، آپشن بی فطری ماحول اور لا شعوری عمل، آپشن سی صرف تحریریں مشقیں، آپشن ڈی غلطیوں پر فوری ٹوکنا. ناظرین ہم یہ پہلے چیپٹر میں پڑھ چکے ہیں. آئیے میں اس کا صحیح جواب بتاؤں آپ کو. اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی فطری ماحول اور لا شعوری عمل. جو حصول یابی ہوتی ہے فطری ماحول میں ہوتی ہے، لا شعوری ہوتی ہے اور یہ اکتساب ہوتا ہے. اب ناظرین دیکھیں، یہ وہ عمل ہے جس میں انسان بغیر کوشش کے قدرتی ماحول میں زبان سیکھتا ہے، جیسے کہ مادری زبان. اب مثال کے طور پہ سمجھیں گے، دیکھیں ایک ان پڑھ آدمی بھی اپنی مادری زبان روانی سے بولتا ہے، حالانکہ اس نے کبھی اسکول میں گرامر نہیں پڑھی ہے. یہ حصول ہے، یہ تحصیل ہے. ناظرین یاد رکھیں، یہ اس کے اوپر آدھا سبق موجود ہے، پہلا جو چیپٹر ہے. اب آئیے دیگر آپشنز. اے میں کیا ہے؟ شعوری کوشش. یہ آموزش ہے ناظرین، یہ لرننگ کا حصہ ہے، یہ حصول کا نہیں ہے، یہ آٹومیٹک نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد آپشن سی صرف تحریریں مشقیں، یہ رسمی تعلیم ہے، فارمل ایجوکیشن کا حصہ ہے. اور آپشن ڈی غلطیوں پر ٹوکنا، یہ اکتساب کے عمل میں رکاوٹ بنتا ہے کیونکہ اس سے روانی متاثر ہوتی ہے. آئیے سوال نمبر 5 سمجھنے کی کوشش کریں گے. کل جسمانی رد عمل ٹوٹل فزیکل رسپانس کا طریقہ کس نے ایجاد کیا ہے؟ ویری امپورٹنٹ ہے، یہ سوال پوچھا جا سکتا ہے. TPR کل جسمانی رد عمل. آپشن اے ہے جیمس ایشر، آپشن بی نوم چومسکی، آپشن سی وائگوٹسکی، آپشن ڈی ٹریسی ٹیرل. تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر اے. جیمس ایشر نے یہ طریقہ ایجاد کیا تھا. آپ لوگ یاد رکھیے گا اسے. یہ طریقہ جو ہے جس میں زبان سیکھنے کے لیے جسمانی حرکت کی ضروری سمجھا جاتا ہے، یعنی استاد بچوں کو آرڈرز دیتے ہیں جیسے اوپن دا ڈور اور بچہ اٹھ کر دروازہ کھول دیتا ہے. یہی زبان اور جسمانی عمل جڑ گئے ہیں ناظرین یہاں پر. اب دیکھیں نوم چومسکی، وائگوٹسکی اور ٹریسی ٹیرل، ان کے بارے میں بتاؤں کہ نوم چومسکی نے لینگویج ایکوزیشن ڈیوائس LAD، ہم نے پہلے چیپٹر میں اس کو پڑھا ہے، اور یونیورسل گرامر کے نظریے کے لیے مشہور ہے نوم چومسکی. آپ اس کو نوٹ کر لیجئے گا. اس کے بعد ہے وائگوٹسکی، یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، یہ سماجی تعامل کا نظریہ پیش کیا ہے انہوں نے. اور ٹریسی ٹیرل، انہوں نے نیچرل اپروچ پیش کیا ہے. ان چاروں کے بارے میں نے بتایا ہوں آپ کو، پھر سے کہتا ہوں، آپ نوٹ ڈاؤن کر لیجئے گا. جیمس ایشر نے TPR ٹوٹل فزیکل رسپانس کا طریقہ ایجاد کیا ہے. اس کے بعد نمبر بی نوم چومسکی نے LAD لینگویج ایکوزیشن ڈیوائس
اور یونیورسل گرامر کے نظریے پیش کیے ہیں. اس کے بعد ہے وائگوٹسکی, انہوں نے سماجی تعامل سوشل انٹریکشن کا نظریہ پیش کیا ہے. آپشن ڈی ٹریسی ٹیرل, انہوں نے نیچرل اپروچ کا نظریہ پیش کیا ہے. آئیے اگلے سوال کی طرف بڑھیں گے. سوال نمبر 6, کس طریقے میں معلم کا کردار صرف ایک سہولت کار کا ہوتا ہے, فیسیلیٹر جسے کہیں گے. آپشن اے قواعد ترجمے کا طریقہ, آپشن بی راست طریقہ, آپشن سی گفتگو کا طریقہ, آپشن ڈی سمعی لسانی نظریہ یا طریقہ. اب دیکھیں اس کا صحیح جواب میں بتاؤں آپ کو. آپشن سی کمیونیکیشن میتھڈ جسے کہیں گے, گفتگو کا طریقہ, کمیونیکیشن لینگویج ٹیچنگ جسے CLT شارٹ فارم میں کہیں گے, کمیونیکیٹیو لینگویج ٹیچنگ, اس کا صحیح جواب ہوگا. جی ہاں, کیونکہ اس میں مقصد صرف گرامر رٹنا نہیں ہوتا ناظرین, یاد رکھیے گا, بات چیت کرنا ہوتا ہے, اس لیے استاد سہولت کار ہوتا ہے, فیسیلیٹر ہوتا ہے. اب مثال کے طور پہ دیکھیں, استاد بچوں کو گروپ میں بٹھا کر کہتا ہے آپس میں اپنے پسندیدہ کھیل کے بارے میں انگریزی میں بات کرو, اور خود دور کھڑا ہو کر نگرانی کرتا ہے, یہ ہو گیا فیسیلیٹر. جی ہاں, تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی, گفتگو کا طریقہ. سوال نمبر 6 کا آپشن نمبر سی. آئیے اگلا سوال سمجھنے کی کوشش کریں گے. نیچے سے اوپر کا طریقہ یعنی باٹم اپ اپروچ, تدریس میں کس ترتیب کی پیروی کرتا ہے؟ یہاں پر ترتیب بتانا ہے. آپشن اے دیکھیے, کہانی, پیراگراف, جملے, حرف, یعنی ادھر سے پڑھیں گے اس کو لیفٹ سے. آپشن بی کہانی, جملے, الفاظ, حرف. آپشن سی آوازیں, ساخت, معنی. آپشن ڈی کل جز. جی نہیں, معاف کیجیے گا ناظرین, سیدھی جانب سے پڑھیں گے. اب میں آپ کو اس کا جواب بتاتا چلوں. سوال نمبر 7 کا آپشن نمبر بی صحیح ہوگا, یعنی حرف, الفاظ, جملے اور کہانی. حرف, الفاظ اور جملے اور کہانی. حرف, الفاظ, جملے اور کہانی. کیونکہ یہ طریقہ چھوٹی اکائیوں سے شروع ہو کر مکمل معنی کی طرف جاتا ہے. اب مثلا دیکھیں, استاد بچوں کو پہلے بے کی آواز سکھاتا ہے, پھر بے جمع سین, بے میں سین ملائیں گے تو بے سین بس, اور پھر جملہ بس آ گئی. اس طرح سے جملے آگے بڑھتے جائیں گے. اور بھی مثالیں ہو سکتی ہے, میں نے ایک آسان مثال بتائی ہے آپ کو. اب دیکھیے مزید جو آپشنز یہ ہیں, اے میں دیا ہے کہانی, حرف, یہ اوپر سے نیچے کا طریقہ ہے ناظرین, ٹاپ ڈاؤن والا ہے, یہ باٹم اپ اپروچ نہیں ہے. نمبر 1 والا, آپشن اے والا. آپشن سی میں جو معنی دی گئی ہے, معنی, ساخت, آوازیں, پہلے معنی سمجھانا ہے, یہ بھی ٹاپ ڈاؤن ہے. آپشن ڈی جو ہے کل جز کا جو طریقہ ہے, یہ بھی ٹاپ ڈاؤن اپروچ سے مماثلت رکھتا ہے ناظرین, یاد رکھیے گا آپ. آئیے سوال نمبر 8 سمجھیں گے. تدریس میں ریلیہ سے کیا مراد ہے؟ آپشن اے خیالی کہانیاں, آپشن بی گرامر کی کتابیں, آپشن سی حقیقی زندگی کی اشیاء جیسے سکے, نقشے, پھل. آپشن ڈی بلیک بورڈ پر لکھی تحریر. سوال نمبر 8 کا آپشن نمبر سی صحیح ہوگا, کیونکہ حقیقی زندگی کی اشیاء جیسے سکے, نقشے, پھل وغیرہ یہ ریلیہ سے مراد ہیں. کیسے ہیں؟ اب دیکھیں ناظرین, کلاس روم میں زبان سکھانے کے لیے اصلی اشیاء کا استعمال ہوتا ہے, تدریسی وسائل کا بھی استعمال ہوتا ہے. اب مثال دیکھیں, استاد پھلوں کے نام سکھانے کے لیے بازار سے اصلی پھل لے کر آئے گا, تدریسی وسائل ماڈل لے کر آ جائیں گے سیدھے, کیلا, آم, سیب کلاس میں لاتا ہے. یہ ہو گیا ریلیہ سے مراد, یاد رکھیے گا آپ. آپشن اے دیکھیں خیالی کہانیاں, یہ ادب سے ریلیہ نہیں ہے, یعنی اردو سے ریلیہ نہیں ہے, یہ خیالی کہانی. اس کے بعد آپشن بی گرامر کی کتابیں, یہ تدریسی مواد, ٹیچنگ مٹیریل ہے ناظرین, گرامر کی کتابیں ٹیچنگ مٹیریل صحیح ہے. اس کے بعد دیکھیں اس کا جو ہے تو حقیقی زندگی سے کی اشیاء نہیں ہے یہ. آپشن ڈی دیکھیں گے بلیک بورڈ کی تحریر, یہ بصری امدادی ویژول ایڈ ہے, یہ ریلیہ نہیں ہے. ریلیہ سے مراد ہے حقیقی زندگی کی اشیاء. آپ لوگ اسے یاد رکھ لیجئے گا, یہ امپورٹنٹ سوال ہو سکتا ہے امتحان کے نقطہ نظر سے. آئیے سوال نمبر 9 سمجھنے کی کوشش کریں گے. قواعد ترجمے کے طریقہ, گرامر ٹرانسلیشن میتھڈ میں کس مہارت پر سب سے زیادہ زور دیا جاتا ہے؟ آپشن اے سننا اور بولنا, آپشن بی پڑھنا اور لکھنا, آپشن سی صرف بولنا,
ऑप्शन डी तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी। जी हाँ नाज़रीन, देखिए क़वायद तर्जुमे का जो तरीक़ा है GTM जिसे कहते हैं, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, इसमें पढ़ना और लिखने पर ज़ोर दिया जाता है। पढ़ना और लिखने पर ज़ोर दिया जाता है। इसका बुनियादी मकसद है पढ़ना और दूसरी ज़बान का तर्जुमा करना, यानी अदब जैसे उर्दू कहेंगे, पढ़ना उसे, इसका बुनियादी मकसद है उर्दू पढ़ना या कोई और ग्रामर पढ़ना और दूसरी ज़बान का इसका तर्जुमा करना, इसलिए इसे पढ़ने लिखने पर जोर दिया गया है, याद रखिएगा। अब मिसाल के तौर पे अगर मैं बताऊं, इम्तिहान में एक पैराग्राफ दिया जाता है और कहा जाता है कि ट्रांसलेट इनटू उर्दू में तर्जुमा करें। देखिए आप समझ गए होंगे। अब दीगर ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए में है सुनना और बोलना, इनमें महारतों को नज़रअंदाज किया जाता है, यकसीर नज़रअंदाज किया जाता है। ऑप्शन सी सिर्फ बोलना, ये डायरेक्ट मेथड CLT का हिस्सा है, जो पहले पढ़ चुके हैं हम थोड़ी देर पहले। CLT यानी कम्युनिकेटिव मेथड, कम्युनिकेटिव लर्निंग मेथड। ऑप्शन डी तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी, GTM में ये प्रोनंसिएशन पर कोई तवज्जो नहीं दी जाती नाज़रीन, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में। आइए अगला सवाल समझेंगे। सवाल नंबर 10, समय लिसानी तरीक़ा ऑडियो लिंगुअल मेथड किस चीज़ पर मबनी है? ऑप्शन ए है क़वायद के उसूलों को रटने पर। ऑप्शन बी है ड्रिल और मश्क, हैबिट फॉर्मेशन, आदत की तश्कील पर। ऑप्शन सी आज़ादाना गुफ्तगू पर। ऑप्शन डी खामोश मुताले पर। तो इसका सही जवाब है आदत की तश्कील और मश्क। आदत की तश्कील और मश्क, आदत की तश्कील, ड्रिल और मश्क, ये जवाब सही होगा नाज़रीन। इसका ऑप्शन नंबर बी, आदत की तश्कील। सवाल नंबर 10 का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आइए इसको समझने की कोशिश करेंगे नाज़रीन। ज़बान को एक आदत समझा जाता है, जैसे बार बार दोहराने से पक्का किया जाता है। मिसाल के तौर पे देखें, उस्ताद कहता है आई एम अ बॉय, क्लास दोहराती है आई एम अ बॉय। उस्ताद कहता है यू, क्लास कहती है यू आर अ बॉय। ये पैटर्न, ये ड्रिल है नाज़रीन, ये ड्रिल है। याद रखिएगा। सवाल नंबर 10 का ऑप्शन नंबर ए भी समझेंगे और मज़ीद ऑप्शन भी समझेंगे। ऑप्शन ए में है क़वायद के उसूलों को रटने पर, ये GTM का हिस्सा है नाज़रीन, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड का, ऑडियो लिंगुअल मेथड का तरीक़ा नहीं है। आज़ादाना गुफ्तगू, ये CLT का हिस्सा है, यानी CLT यानी कम्युनिकेशन लर्निंग टीचिंग, कम्युनिकेटिव लर्निंग टीचिंग। उसके बाद है ऑप्शन नंबर डी खामोश मुताला, ये पढ़ने की महारत, रीडिंग स्किल का हिस्सा है। जी हाँ, समय लिसानी तरीक़े का ये हिस्सा नहीं है। आइए आगे बढ़ेंगे। सवाल नंबर 11, इल्मी तालीमी ज़बान की महारत CALP को हासिल करने में आम तौर पर कितना अरसा लगता है? इल्मी तालीमी ज़बान की महारत। ऑप्शन ए 6 महीने से 1 साल तक। नाज़रीन थोड़ा सा लिखने में तरतीब चेंज हो गई है, आपको इस तरह पढ़ना है। 6 पहले पढ़ेंगे, 6 महीने, उसके बाद 1 साल, उसके बाद यहाँ देखिए 1 साल से 2 साल, यहाँ 5 साल से 7 साल और यहाँ पर 10 साल से ज़्यादा। जी हाँ नाज़रीन, आप समझ जाइएगा। तो इसका मैं सही जवाब आपको बताता चलूँ। सवाल नंबर 11 का ऑप्शन नंबर सी सही होगा, 5 साल से 7 साल। जी, 5 से 7 साल, ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। तालीमी ज़बान जो है किताबों और लेक्चर्स में इस्तेमाल होती हैं। इसे मुकम्मल हासिल करने में 5 से 7 साल लगते हैं। CALP मिसाल के तौर पे समझे तो एक बच्चा उर्दू बोल लेता है, लेकिन साइंस की मुश्किल सवाल का जवाब उर्दू में लिखने के लिए उसे कई साल स्कूल में पढ़ना पड़ता है। अब दीगर ऑप्शन देखें। ऑप्शन ए और बी, ये जो मुद्दत है 6 माह से 2 साल बिक्स हासिल करने के लिए काफ़ी होती है, CALP के लिए नहीं होती है नाज़रीन। और जो ऑप्शन डी है 10 साल से ज़्यादा, ये बहुत ज़्यादा है, आमतौर पे 5 से 7 साल ही माना जाता है। आइए सवाल नंबर 12 समझेंगे। किसी तदरीसी तरीक़े को फ़ितरी तरीक़ा, नेचुरल अप्रोच भी कहा जाता है, जिसमें
ज़बान पर दबाव कम होता है। कौन सा तरीका है भैया? साइलेंट वे। ऑप्शन ए साइलेंट वे, ऑप्शन बी कम्युनिटी लैंग्वेज लर्निंग यानी कम्युनिकेटिव लैंग्वेज लर्निंग। उसके बाद ऑप्शन सी नेचुरल अप्रोच, ऑप्शन डी साख्तियाती तरीक़ा। आइए इसका सही जवाब बताऊं मैं आपको। फितरी तरीक़े का नेचुरल अप्रोच होगा, ऑप्शन सी। ऑप्शन सी इसका सही होगा नाज़रीन, नेचुरल अप्रोच। नेचुरल अप्रोच होगा क्योंकि देखें ऑप्शन सी इसका सही होगा, नेचुरल अप्रोच। इसका मकसद ज़बान सीखने के अमल को दबाव से पाक और फितरी बनाना है। सिंपल मकसद है इसका, नेचुरल होना, एकदम किसी किस्म का दबाव नहीं होना चाहिए। अब उस्ताद क्लास में बच्चों को कार्टून दिखाता है और उन्हें बस देखने और समझने देता है। उन्हें ज़बरदस्ती बोलने पर मजबूर नहीं करता जब तक वो खुद तैयार ना हो। एकदम आसान मिसाल है नाज़रीन इसकी। सवाल नंबर 12 का ऑप्शन नंबर सी नेचुरल अप्रोच। आइए सवाल नंबर 13 समझेंगे। साइलेंट वे तरीक़ा तदरीस की ख़ास बात क्या है? इसमें देखिए मौलिम खामोश रहता है और तलबा ज़्यादा बोलते हैं। ऑप्शन बी तलबा को क्लास में खामोश रहना पड़ता है। ऑप्शन सी सिर्फ इशारों से बात होती है। ऑप्शन डी ये तरीक़ा सिर्फ बहरे बच्चों के लिए है। आइए इसका सही जवाब बताऊं। ऑप्शन नंबर 13 का माफ़ कीजिएगा, सवाल नंबर 13 का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। मौलिम खामोश रहता है और तलबा ज़्यादा बोलते हैं, ये होगा साइलेंट वे। यानी चाइल्ड सेंटर तरीक़ा है नाज़रीन। ये ज़्यादातर बच्चे इसमें इन्वॉल्व होने चाहिए। उस्ताद का किरदार इसमें बहुत कम होना चाहिए। अब उस्ताद कम से कम बोलेगा ताकि तलबा अपनी ज़हनी सलाहियत इस्तेमाल करके खुद उसूल दरियाफ्त करे। और उसकी मिसाल देखें, उस्ताद बोर्ड पर एक लफ्ज़ लिखता है और मुंह से कुछ नहीं बोलता, बस इशारे से करता है और बच्चे उसको तलफ़्फ़ुज़ खुद अदा करने की कोशिश करते हैं। जी आइए सवाल नंबर 14। कसीर लिसानियत मल्टीलिंगुअलिज्म को क्लासरूम में किस तरह देखना चाहिए? ऑप्शन ए एक रुकावट के तौर पर, ऑप्शन बी एक बोझ के तौर पर, ऑप्शन सी एक असासे के तौर पर, रिसोर्स के तौर पर, ऑप्शन डी एक इंतज़ामी मसले के तौर पर। सवाल नंबर 14 का ऑप्शन नंबर सी होगा, एक असासे के तौर पर, एक असिस्ट बोलेंगे जिसे, रिसोर्स। जी एक असासे के तौर पर देखना चाहिए क्योंकि नाज़रीन क्लास में मुख्तलिफ़ ज़बानों का होना सीखने के लिए बहुत ज़रूरी है। अब मिसाल देखें, अगर क्लास में पानी की अहमियत पे बात हो रही है मिसाल के तौर पर, तो उस्ताद हिंदी, उर्दू और अंग्रेज़ी के अल्फाज इस्तेमाल करके बच्चों को अल्फाज की लुग़त यानी वोकाबलरी बढ़ा देता है। जी हाँ, जैसे हिंदी में जल, उसके बाद उर्दू में पानी, अंग्रेज़ी में वाटर, इस तरह से बच्चों की वोकाबलरी बढ़ती चली जाती है। आइए अगला सवाल समझने की कोशिश करेंगे। सवाल नंबर 15। अगर एक उस्ताद तलबा को पहले ठोस अशिया दिखाता है, फिर उनके बारे में मुजर्रद ख़यालात, एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ पेश करता है, तो उस उसूल पर अमल कर रहा है। कौन से? मखरूज से मुजर्रद की तरफ। बिल्कुल सही है, ठोस से मुजर्रद की तरफ। ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा क्योंकि देखिए जो चीज़ सामने मौजूद है उसकी मदद से गायब जो चीज़ है, मुजर्रद है, उसको समझाना है। जी सिंपल तरीक़ा है ये। अब जैसे ग्लोब है, ये दिखाई दे रहा है, ठोस है, दिखाकर बच्चों को ज़मीन की महवरी गर्दिश, रोटेशन के जो मुजर्रद तस्वुर है उसको समझाता है नाज़रीन। जी ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा, ऑप्शन नंबर बी। इसके देखिए जो बाकी की चीज़ें हैं, बाकी जो पहला ऑप्शन है मालूम से नामालूम की तरफ, ये एक साबिक़ा मालूमात से मुताल्लिक़ है नाज़रीन। ऑप्शन सी में ये जो ख़ास से आम है, ये मिसालों से उसूल अफ़्ज़ करने का तरीक़ा है। और ऑप्शन डी नफ्सियाती मुंतक़ी तरीक़ा, ये जो है ये दिलचस्पी से तरतीब की तरफ जाने का उसूल है। सवाल नंबर 16। बुनियादी तरसीली महारत, याद रखिएगा ये बुनियादी तरसीली महारत बिक्स का ताल्लुक़ किस किस्म की ज़बान से है? ऑप्शन ए निसाबी किताबों की ज़बान, ऑप्शन बी साइंसी मकालों की ज़बान, ऑप्शन सी रोज़मर्रा के समाजी रवाबित की ज़बान, ऑप्शन डी इम्तिहानी पर्चों की ज़बान। जी हाँ नाज़रीन, आइए सवाल नंबर 16 का मैं जवाब बताता चलूँ आपको। सवाल नंबर 16 बुनियादी तरसीली महारत जो है उसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी रोज़मर्रा के समाजी रवाबित की ज़बान। ऑप्शन नंबर सी रोज़मर्रा के समाजी
روابط کی زبان. اب دیکھیں یہ وہ زبان ہے جو کنٹیکسٹ ہوتا ہے, سیاق و سباق میں استعمال ہوتی ہے اور غیر رسمی ہوتی ہے. مثلاً دیکھیں فون پر دوست بات کرتا ہے, یعنی فون پر دوست سے بات کرنا ہے, کہاں ہے یار, کب تک آئے گا, یہ بکس ہے. یہ مطلب سماجی, یاد رکھیے گا آپ ذہن میں ایک بات بٹھا لیں کہ یہ جو سماجی روابط ہوتے ہیں, جو گفتگو ہوتی ہے وہ اس طریقے میں آئے گی. اب دیگر آپشن میں دیکھیں, میں پہلے بتا چکا ہوں آپ کو. آپشن اے نصابی کتابوں کا, یہ CALP علمی زبان ہے. آپشن بی جو سائنسی مقالہ ہے CALP ہے, کیونکہ یہ بہت پیچیدہ اور تجریدی طریقہ ہوتا ہے. آپشن سی امتحانی پرچہ. اب دیکھیں یہ بھی تعلیمی زبان کا حصہ ہے. سوال نمبر 17, اوپر سے نیچے کا نقطۂ نظر, ٹاپ ڈاؤن اپروچ. ٹاپ ڈاؤن اپروچ میں سیکھنے کا عمل کس چیز پر مرکوز ہوتا ہے؟ آپشن اے انفرادی الفاظ پر, آپشن بی قواعد کے ڈھانچے پر, آپشن سی مجموعی معنی پر, ہول میننگز, آپشن ڈی ہجے اور تلفظ پر. سوال نمبر 17 کا آپشن نمبر سی صحیح جواب ہوگا, مجموعی معنی پر, ہول میننگ, ٹاپ ڈاؤن اپروچ میں. ناظرین اس میں پہلے متن کا مجموعی خاکہ یا مفہوم سمجھانا ضروری ہوتا ہے ڈیٹیلز میں جانے سے پہلے. اب دیکھیں مثال کے طور پہ استاد اخبار کی ہیڈ لائن پڑھتا ہے اور پوچھتا ہے خبر کس کے بارے میں ہے. بچے پورا اخبار پڑھے بغیر مفہوم سمجھ لیتے ہیں. جی ہاں, ہیڈ لائن پڑھتا ہے تو سمجھ جاتے ہیں بچے, ہول میننگ. آئیے اس کے میں مزید جو آپشنز دیے گئے ہیں وہ بھی بتاتا چلوں. پہلا ہے انفرادی الفاظ, یہ باٹم اپ اپروچ ہے ناظرین. اس کے بعد بی ہے قواعد کا ڈھانچہ, یہ باٹم اپ, یہ بھی باٹم اپ اپروچ ہے. آپشن ڈی ہجے اور تلفظ, یہ بنیادی سطح کی اکائی ہے جو باٹم اپ میں ہی آتی ہے, یہ ٹاپ ڈاؤن میں نہیں آتی ہے. سوال نمبر 18, تدریسی زبان کے دوران غلطیاں, ایررز کو کس نظر سے دیکھنا چاہیے؟ آپشن اے سیکھنے کے عمل کا حصہ اور ایک بڑا اہم پڑاؤ, آپشن بی طلبہ کی ناکامی, آپشن سی استاد کی کمزوری, آپشن ڈی فوراً سزا کی لائق عمل. ایررز کو کس طرح دیکھنا چاہیے؟ سوال نمبر اے, معاف کیجیے گا, آپشن نمبر اے اس کا صحیح ہوگا. سیکھنے کے عمل کا حصہ ہے اور ایک اہم پڑاؤ ہے, کیونکہ بچے غلطیاں کر کے ہی سیکھتے ہیں ناظرین. اسی طرح ان کی آموزش ہوتی ہے, اکتساب ہوتا ہے. غلطیاں یہ بتاتی ہے کہ بچے کا ذہن کس طرح سوچ رہا ہے. اب مثال کے طور پہ بچہ کہتا ہے میں نے 2 روٹیاں کھائی. استاد سمجھ جاتا ہے کہ بچے کو ابھی مذکر اور مؤنث کا فرق سمجھنا باقی ہے, یہ کوئی جرم نہیں ہے, اس کو سمجھنا ہے. یعنی میں نے 2 روٹیاں کھایا, ایسا بھی بول سکتے ہیں. آپشن باقی کے جو آپشنس ہیں, بی ناکامی, طلبہ کی ناکامی, غلطی ناکامی نہیں بلکہ کوشش کی علامت ہے. آپشن سی استاد کی جو کمزوری ہے, ضروری نہیں ہے کہ ہر بچہ اپنے حساب سے سیکھتا ہے. آپشن ڈی سزا, یہ تو بہت ہی, اس کو تو منع کیا گیا ہے, بالکل بھی نہیں مارنا ہے بچوں کو. سزا دینے سے بچہ بولنا چھوڑ دے گا, اور جو کہ نقصان دہ بات ہے. سوال نمبر 19, کمیونیکیٹیو لینگویج لرننگ CLL, کمیونیکیٹیو لینگویج لرننگ میں معلم کا کردار کیا ہوتا ہے؟ آپشن اے ایک سخت ناظم کا, آپشن بی ایک کونسلر کا یعنی مشیر کا, آپشن سی ایک خاموش تماشائی کا, آپشن ڈی صرف لیکچر دینے والے کا. ناظرین اس کا صحیح جواب آپ سمجھ گئے ہوں گے, بہت ہی آسان ہے, یہ کونسلر ہوگا ناظرین, یہ ایک مشیر ہوگا. آپشن نمبر بی, کیونکہ استاد بچوں کی بے چینی جو ہوتی ہے, ان کی انگزائٹی جسے کہتے ہیں, اس کو کم کرتا ہے اور مددگار دوست کی طرح برتاؤ کرتا ہے. جی اب دیکھیں ایک بچہ انگریزی بولنے سے ڈر رہا ہے. استاد اس کے پاس جا کر کہتا ہے کوئی بات نہیں, آپ میری کان میں اپنی زبان میں بولو, میں آپ کو بتاؤں گا اسے انگریزی میں کیسے کہنا ہے. کہہ سکتے ہیں اس طرح سے. اس کے بعد دیکھیں آپشن اے ہے ایک سخت ناظم کا, یہ روایتی طریقہ ہے. آپشن سی خاموش تماشائی, یہ سائلنٹ وے میں ہوتا ہے کچھ حد تک. آپشن ڈی یہ لیکچر دینے والا, یہ ایک روایتی تدریس ہے ناظرین. ابھی جو تدریس کا جو خاص مقصد ہے چائلڈ سینٹرڈ, یہ پازیٹیو ٹیگ ہے. اس طرح کے اگر ٹیگز آتے ہیں سوال میں آپ کو, یعنی طفل مرکوز تعلیم کو بہت ہی زیادہ سراہایا گیا اور یہ بہتر ہے تعلیم کے لیے. آئیے آج کا آخری سوال,
साख्तियाती तरीक़ा स्ट्रक्चरल मेथड किस चीज़ पर जोर देता है? सवाल नंबर 20, साख्तियाती तरीक़ा किस चीज़ पर जोर देता है? ऑप्शन नंबर ए अल्फाज के माने पर, ऑप्शन बी जुमलों की साख्त और पैटर्न पर, ऑप्शन सी मादरी ज़बान के इस्तेमाल पर, ऑप्शन डी कहानी सुनाने पर। देखिए साख्तियाती तरीक़ा जो है स्ट्रक्चरल मेथड, ये जुमलों की साख्त और पैटर्न पर जोर देता है नाज़रीन। ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा, जुमलों की साख्त और पैटर्न, सेंटेंस स्ट्रक्चर स्ट्रक्चरल मेथड में। क्योंकि देखिए पैटर्न में दिस इज़ अ टेबल, दिस इज़ अ पेन, दिस इज़ अ बुक, बच्चा सिर्फ आखिरी लफ्ज़ बोल रहा है, साख्त वही है। देखिए दीगर ऑप्शन है अल्फाज के माने, पहला वाला, उसमें अल्फाज रटना काफ़ी नहीं बल्कि उन्हें समझने में इस्तेमाल करना अहम है। ऑप्शन सी देखिए मादरी ज़बान के इस्तेमाल पर। साख्तियाती तरीक़ा अक्सर ये डायरेक्ट मेथड के साथ इस्तेमाल होता है जहाँ मादरी ज़बान कम इस्तेमाल होती है। अदर लैंग्वेज अदर देन उर्दू लैंग्वेज, मादरी ज़बान, ये किसी और की कोई भी ज़बान हो सकती है मादरी, उर्दू के अलावा भी। ऑप्शन डी कहानी सुनाने पर, ये जो है नाज़रीन ये कम्युनिकेटिव बोलेंगे या फिर नेचुरल अप्रोच में ज़्यादा होता है। उम्मीद करूँगा नाज़रीन कि आज का जो सबक है आपको तफसील से समझ में आया होगा। इंशाअल्लाह अगले चैप्टर में मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये शेयर कीजिएगा वीडियो, ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हासिल हो सके। अल्लाह हाफिज़।